अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं नजमुल हसन बाजवा। आपको हमारे फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल पर खुश आमदेद। नाज़रीन इकराम, आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा रिटायर्ड अफसरान से मिले और उसमें कुछ ऐसी बातें हुई हैं जो जंगल में आग की तरह फैल गई और उसके बाद कुछ बड़ी बड़ी पेशरफ्त हो रही हैं, कुछ बड़े बड़े जो है वो चीज़ें सामने आ रही हैं। एक जहाज जो इस्लामाबाद में लैंड किया पैसों के साथ, वो पैसे कहाँ से आए, कहाँ पे गए, किस किस को तकसीम हुए, इसकी कुछ तफसीलात सामने आ रही हैं। इमरान खान का नया प्लान सामने आ चुका है, पीडीएम में टूट फूट शुरू हो चुकी है, कौन कहां किधर जा रहा है, ये सारी कहानी यहां पर शुरू हो चुकी है। पंजाब में कुछ गड़बड़ होती हुई नजर आ रही है, जबकि पंजाब के अंदर जो इस्तीफा है उस्मान बुज़दार का, उसके ऊपर अब एक सवाल का निशान लग चुका है और नजर ये आ रहा है कि जो हमजा शहबाज है उनका हलफ अटक चुका है। बहरहाल जो मेन इस वक्त पीटीआई को फवायद हुए हैं और जो इस वक्त बड़ी खबरें आई हैं खास तौर पर पर्टिकुलरली उस जहाज को लैंड करने के हवाले से, और इनका ताल्लुक क्या है फिर जनरल बाजवा की उन ऐलानात के बाद, जो मतलब या वो बातें जो उन्होंने रिटायर्ड अफसरान से की, ये सारी चीजें आपको बतानी है। लेकिन ये सारी चीजें बताने से पहले नाज़रीन इकराम, वैसे कहा करते हैं कि बदलता है रंग आसमान कैसे कैसे। ये जिस डायरी पे मैंने ये पॉइंट्स लिखे हैं, ये डायरी जो मेरे हाथ में है, ये मुझे ह्यूमन राइट्स की मिनिस्ट्री पंजाब ने दी थी। मेरी मुलाकात हुई थी ह्यूमन राइट्स के मिनिस्टर के साथ, बड़ी लंबी हमारी मुलाकात हुई, मैंने प्रोग्राम किया। एजाज आलम ऑगस्टीन, ये जो है वो मिनिस्टर थे ह्यूमन राइट्स के, इनसे मेरी मुलाकात हुई। इन्होंने मुझे ये डायरी भी दी और भी बहुत सारे तोहफे दिए, यहाँ मतलब बुक्स दी, कुछ अपने पैम्फलेट्स दिए, कुछ डायरीज दी। तो तब अब देखिएगा, एजाज आलम ऑगस्टीन, मुझे याद पड़ता है कि ये इतनी तारीफें किया करते थे पीटीएम, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इतनी तारीफें किया करते थे। और लास्ट मैंने मेरी इनसे जो है ना वो जो सलाम दुआ हुई वो हुई इस्लामाबाद के जलसे में। पीटीआई का जो इस्लामाबाद का जलसा था उसमें भी एजाज आलम ऑगस्टीन जो हैं वो उस कंटेनर के ऊपर थे। जनाबे वाला जो पीटीआई की इतनी तारीफें किया करते थे, जो सब कुछ हुआ करता था, ये जिन्होंने ये डायरी मुझे दी और जो पीटीआई के बोल बोला करते थे, वो मुनहरिफ हो चुके हैं। और वो मुनहरिफ क्या हुए, मतलब वो मखसूस सीट पे आए थे और मुबैना तौर पर पैसे पकड़कर साइड पर हो गए। इस तरह से आसमान रंग बदलता है। मैं आज जब ये मैं डायरी में पॉइंट्स लिख रहा था तो एकदम से मेरे ज़हन में आया, ये तो एजाज आलम ऑगस्टीन ने मुझे दी थी। और ये कैसे लोग हैं यार, ये कैसे लोग हैं, मतलब कुछ भी करते हैं, कुछ भी देखते हैं, जहां फायदा नजर आता है वहां पे बस चले जाते हैं। ये कैसे लोग हैं, इनकी किस बात पे, कल को अगर उस पार्टी को डिफेंड करेंगे तो उसको मतलब उनकी बातों पे कैसे यकीन किया जा सकेगा। ये इस तरह के लोग हैं, ये जो यहां से उधर कैंप बदलते हैं ना, ये इस तरह के लोग होते हैं। बहरहाल जनाब वाला खबर सुनिए, खबर इंपॉर्टेंट है। तो वो ये हुआ कि जनाब इस वक्त आपको पता है कि आर्मी चीफ की जानिब से जो है वो मुलाकातों में कुछ ऐसी हौसला अफजा बातें हुई। बहरहाल मेरी कुछ दोस्तों से बात हुई है, वो रिटायर्ड अफसरान जो उस महफिल में मौजूद थे। एक रिटायर्ड कर्नल साहब से मेरी बातचीत हुई, तो वो जनरल बाजवा के सीईओ रह चुके हैं, तो उनसे भी मेरी बात हुई और मैंने उनसे पूछा, फिर उनकी कुछ मुलाकात भी हुई थी तफसीलन जनरल बाजवा से। तो मैंने उनसे पूछा क्या बातचीत हुई, क्या पल्स क्या थी, क्या वो बात कर रहे थे, क्या वाकई उन्होंने कहा है कि इमरान खान जो है वो वज़ीर आज़म आ रहा है। उन्होंने कहा ये बहुत सारी बातें तो जो है वो एग्जैजरेटेड भी हैं, लेकिन कुछ बातें जरूर हुई हैं। जैसे उन्होंने कहा कि अगर वो आ जाते हैं तो हम होल हार्टेडली जो है वो उन्हें एक्सेप्ट करेंगे। तो इस तरह की बातें जरूर हुई हैं, लेकिन बहुत सारी बातें जो है वो ऐसी भी हो रही हैं जिनका जो है वो हकीकत से ताल्लुक नहीं है, लेकिन बहुत सारी बातें जो है वो दुरुस्त भी हैं जिस तरह से वहां पर जो हुई हैं। तो जो मेरी अब वो मैं बता रहा हूं कि जो राय है, ये जो मेरी रिसर्च है वो उसके मुताबिक जनाब वहां पर जो होने वाले ऐलानात हैं, अब उनका असर जो है वो पड़ना शुरू हो चुका है। असर कैसे पड़ा है, एक कोर कमेटी का इजलास हुआ है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, और उस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी के अंदर कुछ चीजें बताई गई और वो इमरान खान ने बताई। इमरान खान ने उन चीजों का जिक्र करते हुए बहुत सारी बातें बताई और उन्होंने कहा कि हमारे पास बहुत ज्यादा जो है वो सबूत मौजूद हैं और वो एक एक करके जो है वो अब बताने जा रहे हैं। उन्हीं में से एक सबूत ये है कि उस बात का मतलब उसको पूरा ट्रैक किया गया है कि एक जहाज उड़ता है जो पैसों से भरा होता है, जिसमें गैर मुल्की करेंसी भी होती है, और यार अमित भट्टी ने भी इस बारे में रिपोर्ट किया, आप वो भी देख सकते हैं कि जहाज उड़ता है वो बैरूनी करेंसी से भरा हुआ और पाकिस्तानी करेंसी के साथ भरा हुआ, वो इस्लामाबाद के एयरपोर्ट पे लैंड करता है। इमरान खान के पास उसकी पूरी तफसील पहुंच चुकी है, मतलब पूरी ट्रैकिंग है, और फिर वो पैसे कहां निकले, कहां तकसीम हुए, ये इसकी पूरी की पूरी तफसीलात इमरान खान के पास मौजूद हैं।
اب وہ کرنے کے حوالے ہیں یہ جو لاہور کا جلسہ ہونے والا ہے ناظرین کرام، اس لاہور کے جلسے میں بہت سے رازوں پہ مطلب پردہ جو ہے وہ اٹھایا جائے گا. ہو سکتا ہے وہ کچھ چیزیں جو ہے نا وہ جیسے اشارتاً کر دیتے ہیں، اشارتاً بات کر کے آگے نکل جاتے ہیں. جیسے کراچی کے جلسے میں انہوں نے ایک اشارتاً بات کی تھی اور اشارتاً بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا تھا کہ میں جو ہے نا وہ چیف ایگزیکٹو تو میں تھا، تو آپ کس کو جو ہے وہ کر رہے تھے. اسی طرح سے اشارتاً بات کرتے ہوئے یہاں سے لاہور کے جلسے میں اگلی کال جو دینے والے ہیں وہ بہت امپورٹنٹ ہے اور یہ جاننا آپ کے لیے بڑا ضروری ہے. جناب والا اگلی کال جو ہے وہ آ رہی ہے اسلام آباد کے لیے اور اسلام آباد کی تیاری مکمل ہو چکی ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ لانگ مارچ ہونے والا ہے، یہ میں خبر دے رہا ہوں آپ کو. اور یہ جو ہے نا میں نے بھی بہت سارے جو دوستوں سے، بھٹی صاحب نے بھی اس بارے میں بات کیا اور میں نے بھی جو بہت سارے دوستوں سے پتہ کیا ہے، ایک لانگ مارچ کی کال جو ہے وہ آنے والی ہے، بہت جلد آنے والی ہے. یہاں سے یہ چلیں گے اور یہ جائیں گے اسلام آباد اور اسلام آباد میں جا کے دھرنا ہوگا اور دھرنے کے اندر وہ بہت سارے ثبوت جو ہے وہ جو ان کے پاس موجود ہیں. صرف یہ جہاز والے ثبوت نہیں ہیں، اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں جو ہے نا وہ ان کے پاس موجود ہیں. یہ ان بڑی سکرینوں پہ دکھائیں گے، یہ ان کو جو ہے وہ عوام کے سامنے رکھنے والے ہیں. اور اس دھرنے کو دھرنا پرو یا دھرنا پلس کہا جا رہا ہے. وجہ یہ ہے، وہ کیوں کہا جا رہا ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ جناب اس دھرنے کے اندر جو لوگ اسلام آباد نہیں پہنچ سکیں گے، دیکھیں نا ایک تو یہ ہے کہ اسلام آباد میں جا کے یہ بلاک کر دیں گے، ہر چیز بند کر دیں گے، بلاکیڈ ہو جائے گی. تو جس دھرنے میں یہ نہیں پہنچیں گے، مثال کے طور پہ جو دھرنے میں پہنچ نہیں سکیں گے، ان کے لیے یہ ہوگا کہ جناب وہ اپنے جس بھی شہر کے اندر موجود ہیں وہ وہاں پر جو ہے وہ احتجاج کرنا شروع ہو جائے. تو یہ اس وقت جو ہے نا انہوں نے اپنی کور کمیٹی کے اندر جو چیزیں بتائی ہیں، میں وہ آپ کے سامنے جو ہے وہ ساری چیزیں رکھ رہا ہوں. ایک اور بات سنیے کہ جناب والا وہ یہ ہے، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ جو چوں چوں کا مربع ہے اس کو پھپھوندی لگ چکی ہے، یہ مکس اچار پارٹی کو جو ہے وہ پھپھوندی لگ چکی ہے. اب ہوا کیا ہے، وہ بہت امپورٹنٹ ایک اپڈیٹ ہوئی ہے. وجہ یہ ہوئی ہے کہ کابینہ کا حلف اٹھانے سے پہلے شہباز شریف کی گورنمنٹ جانے کی بات ہو رہی ہے. یہ اتنی نحیف اور اتنی بدقسمت گورنمنٹ ہے، میں تو بڑی دیر سے پہلے سے کہتا رہا ہوں، یہ اتنی بدقسمت گورنمنٹ ہے جس نے ٹائم پتہ نہیں کیسے پورا کرنا ہے. مطلب یہ 2-3-4 مہینے ان کے پاس ہیں، یہی ان نے پورے کرنے ہیں، کیونکہ ان کی گورنمنٹ سے پہلے وہاں پر جو ہے وہ پھوٹ چپ پڑ چکی ہے. میں نے سب سے پہلے آپ کو خبر دی تھی اور میں نے بتایا تھا کہ جے یو آئی کے سینیٹر نے مجھے بذات خود بتایا ہے، میری ان کے ساتھ تفصیلی بات ہوئی ہے، میں نے آپ کو انہوں نے بذات خود بتایا کہ مولانا صاحب جو ہیں وہ اپوزیشن میں بیٹھنے کا سوچ رہے ہیں. وجہ یہ ہے کہ یہ جو صدر والے معاملے کے اوپر جو ہے وہ لڑائی ہو چکی ہے اور مولانا صاحب نے سیدھی سیدھی دھمکی دی ہے کہ آپ مجھے صدر بنائیں. وہ کہتے ہیں نمبر پورے نہیں. انہوں نے کہا تو یہ نمبر تو شہباز شریف کے بھی پورے نہیں تھے، آپ نے نمبر پورے کیے نا، اسی طرح سے نمبر پورے کر کے جو ہے وہ مجھے صدر بنائیے، ادروائز میں الیکشن میں جا رہا ہوں اور الیکشن کا نتیجہ آپ کو پتا ہے پھر کیا آنے والا ہے. اور اس پہ جو ہے وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ ہمیں جو ہے وہ اپوزیشن میں چلا جانا چاہیے. اور جو ان کے بیٹے ہیں مولانا فضل الرحمان کے اسد، وہ جو ہے معاف کیجیے گا، وہ اپوزیشن لیڈر وہاں پہ بنے گے اور وہ جو یہاں پر جو ہے نا وہ ساری اپوزیشن کی سربراہ کی حیثیت سے کام کریں گے. اس کے علاوہ میں جناب والا ایک اور خبر آپ کو دے دوں تو وہ یہ ہے کہ جناب اس بارے آپ کو پتہ چل ہی چکا ہوگا کہ کپتان کو ایک بہت بڑی کامیابی جو ہے وہ مل چکی ہے سردار تنویر الیاس کی صورت میں. جو ان کا جو پرائم منسٹر جو ہے وہ الیکٹ ہو چکا ہے. اور وجہ یہ ہے کہ نون اور جو پیپلز پارٹی دونوں نے جو ہے وہ یہاں پر بائیکاٹ کیا اور بائیکاٹ کر کے وہ باہر نکل گئے اور یہاں پر عمران خان کو جو ہے وہ بہت آرام سے جو ہے وہ کامیابی مل چکی ہے. اس کے بارے میں بہت سارے لوگوں کا خیال تھا کہ شاید عمران اتنی جلدی یہاں پہ کامیابی حاصل نہیں کر سکتا کیونکہ یہاں پر بھی جال جو ہے وہ اب لگتا ہے کہ عمران خان نے نا ہٹ بیک کرنا شروع کر دیا اور وہ بہت جو اس میں کامیاب بھی ہو رہا ہے. دوسرا جناب والا اس وقت عمر سرفراز چیمہ نے عثمان بزدار کے استعفے کی منظوری پر اعتراض اٹھا کر اس سے متعلق قانونی حیثیت طلب کر لی ہے اور یہ جو حمزہ شہباز کا حلف ہے وہ بیچ میں لٹکا رہ جائے گا. باپ کی کابینہ لٹکی رہ جائے گی، بیٹے کا حلف لٹکا رہ جائے گا. تو یہ جناب والا اس وقت جو ہے نا وہ اس طرح کی اس وقت کی صورتحال بنی ہوئی ہے. اس پہ جو ہی مزید اپڈیٹس آئیں گی میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا. چینل کو سبسکرائب آپ نے ضرور کرنا ہے، فیس بک پہ دیکھنا ہے تو زیادہ زیادہ گروپس میں شیئر کریں. مزید تفصیلات آتی ہیں تو میں آپ کے سامنے حاضر ہوتا ہوں. اپنا خیال رکھیں. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.